हुकूमत सिंध को चाहिए कि वो पिंकी का शुक्रिया अदा करे, क्योंकि वो जिस तरीके से अदालत में जा रही थी कि वो वहां से भागी नहीं है, वो वहां से मफरूर नहीं हुई, और जिस तरीके से उसको अदालत में पेश किया गया, हैरान होता हूं कि किस तरह इनको प्रोटोकॉल दिया गया। जनाब, सबसे पहले आपको बताता जाऊं कि अनमोल पिंकी गिरफ्तार कहां से हुई है और इसके ऊपर कितने मुकदमात दर्ज हैं, और मैं इनको थोड़ा सा कंपेयर करूंगा मरियम नवाज के साथ। फिर आप देखिएगा कि मामलात कहाँ तक जाते हैं। क्या जो है वो आपने इसके ऊपर जो कंपैरिजन खुद भी ये जरा बराह रास्त जो है वो मुलाहिजा फरमाना है। जनाब, सबसे पहले आपको बताता जाऊं कि सिंध पुलिस का जो सिस्टम है ये एक ऐसा तमाचादार सिस्टम है कि इनके मुंह पे एक ऐसा थप्पड़ लगा है कि आप सोच भी नहीं सकते कि हर तरफ मुल्क पाकिस्तान में यही वीडियो जो है वो सर्कुलेट कर रही है, और इस वीडियो में बार बार जो है ये जो है वो दिखाया जा रहा है कि किस तरीके से वो धनधनाती फिर रही है। कोई प्रोटोकॉल जो है वो जिस तरीके से उसको दिया गया, ये प्रोटोकॉल आखिर कौन देने वाला है और पुलिस का सिस्टम क्या है। जनाब, एक सोशल मीडिया पर एक ऑडियो जो है वो वायरल होती है, उस ऑडियो में जो है ये हंस रही है, बल्कि ये हमारे ऊपर नहीं बल्कि कानून के ऊपर हंस रही है। आईजी साहब आपके ऊपर हंस रही है कि जो है वो कानून जिस तरीके से इसने जो है वो यहाँ पर लोगों को बताया कि मैं कानून से बाला तार हूं, और ये हंस हंस के ये कह रही है कि मुझे 10 से 15 साल लोग पकड़ने में लगते हैं और उसके बाद जो है वो उनकी ये ख्वाहिश रह जाती है, कोई पिंकी को पकड़ नहीं सकता। जनाब मोहतरम, ये पिंकी वो पिंकी है जिसने अपने नाम का ब्रांड बनाया हुआ है, और वो ब्रांड किस तरीके से बनाया हुआ है जनाब, पिंकी कोकेन के नाम से। जनाब, इसके ऊपर मुल्क पाकिस्तान में मुख्तलिफ 10 मुकदमात दर्ज हैं, और ये कोई आजकल के मुकदमात नहीं है, ये बहुत पुराने मुकदमात हैं, और 10-10 सालों से ये मुकदमात है। जनाब, ये जो है वो मंशियात के केस में थाना गार्डन पुलिस जो है इनको पकड़ती है, और पिंकी को, और कोकेन का धंधा होता है इनका, और इसके साथ साथ जो है गैर कानूनी पिस्टल इससे बरामद होता है, और साथ जो है मंशियात बरामद होती है, और कुछ केमिकल्स बरामद होते हैं, वो केमिकल्स जो कि कोकेन बनाने में इस्तेमाल होते हैं। जनाब, ये मुल्क पाकिस्तान का ये हाल है, ये दौरा मियार है। जिस तरीके से इन्होंने कल उसको पेश किया, मैं हैरान होता हूं कि एक तरफ से केपीके में बैठी एक खातून जिसने रोटी चोरी की और उसको हथकड़ियां लगाकर पेश किया गया, और उसको जो है वो कानून के सामने ऐसे घसीट के पेश किया गया, और ये धनधनाती फिर रही थी। मतलब किसी चीज की कोई परवाह ही नहीं है आपको। अमीर के लिए और कानून है, गरीब के लिए और कानून है। अगर एक चरसी जिससे एक छोटी सी मिकदार में चर्स बरामद होती है, उसको 9C के केस में डालकर जो है वो जिस तरीके से घसीट के लाया जाता है, वो आपके सामने है। मुल्क पाकिस्तान में कितने ऐसे जेलों में कैदी पड़े हुए हैं जो कि अंदर पड़े हैं और उनको कोई छुड़वाने वाला नहीं है। और मैं आपसे ये कह रहा था कि मैं थोड़ा सा कंपैरिजन करूंगा मरियम नवाज साहबा के साथ। मुझे एक बात बताइए कि अगर ये औरत पंजाब में होती तो इसका क्या हाल होता। आजकल जिस तरीके से सीसीडी चट्टा साहब जो है वो जिस तरीके से बहुत ज्यादा एक्टिव है, और जिस तरीके से हमने देखा कि पंजाब में डाला कल्चर खत्म हुआ, और उसके बाद डॉन बदमाश कॉलेज के बाहर खड़े हुए लोफर लफंगे ये सारे किधर गए। ये इनका इलाज किया गया है, और आपको पंजाब में कोई मंशियात बेचने वाला नजर नहीं आएगा। राउंड अबाउट 90% खत्म कर दिया है। मैं कोई यूथिया नहीं हूं, मैं कोई पटवारी नहीं हूं जो मैं इनके हक में बयानात देता रहूं, लेकिन नहीं, मुझे एक चीज समझ आती है कि जनाब जो मुल्क पाकिस्तान के लिए अच्छा कर रहा है मैं उसके साथ हूं, मैं उसके लिए आवाज उठाता रहूंगा। और यकीन कीजिए कि मुझे बहुत ही अफसोस से कहना पड़ रहा है कि ये जरदारी का सिंध है, और पुलिस ने क्या किया कि उसको जो है वो एक डॉन बनाकर फिर रहे हैं। हाथ में बोतल है और खुली उसने शर्ट पहनी हुई है और धनधनाती फिर रही है अदालतों में। वहां पर जो गरीब बैठा हुआ है जिसके ऊपर चोरी का केस है, वो तो कहता होगा कि यार मैं किधर आके फंस गया हूं, कि जिसने पूरे कराची में तबाही मचा रखी है। और इसके साथ साथ आपको बताता जाऊं, गुज़िश्ता साल एक केस अरगमान मर्डर केस आपके सामने होगा, वो जिसमें आमिर मुस्तफा कत्ल हुआ था, अरगमान ने कत्ल किया था, वो केस उसमें भी ये मुलव्वस रही है।
اس میں خاتون جو ہے وہ خواتین کافی ساری جو ہے وہ یونیورسٹیز میں اور اس طرح جو ہے کوکین وغیرہ یہ ڈرگز بیچتی تھی، اور اس کا نام بھی شامل ہے۔ اور یاد رکھیے گا یہ آپ کے سامنے آئے گی جناب، پنکی کوکین کے نام سے ان کا برانڈ جو ہے وہ چل رہا تھا، اور خواتین جو ہے اور اس میں کچھ پولیس والے بھی ملوث ہیں، وہ ان کا ساتھ دیتے رہے ہیں، اور ان کی خواہش بھی تھی اس کو پکڑے لیکن پکڑ نہیں سکے۔ افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے جناب، یہ 10 مقدمات اس کے اوپر جو ہے وہ درج ہیں، بڑے پرانے مقدمات درج ہیں۔ عدالت میں پولیس کا جو طریقہ کار تھا انتہائی افسوسناک ہے۔ جج صاحب نے بھی غصہ کیا اس بات کو لے کر کہ یہ کون سا پروٹوکول دیا جا رہا ہے، اور جج صاحب نے جو ہے وہ خود ہی جوڈیشل ریمانڈ ان کو دے دیا، جسمانی ریمانڈ نہیں دیا۔ اگر ایک غریب ہوتا اس کو جسمانی ریمانڈ رگڑا ستھرا پروٹوکول کے ساتھ رگڑا لگایا جاتا، اور 14 دن کے بعد جناب اس موصوفہ کو جو ہے وہ دوبارہ پیش کیا جائے گا، اور میں آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں یہ چھوٹ جائے گی۔ اور یہ بھی گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر یہ پنجاب کے اندر ہوتی تو کب کی مر گئی ہوتی ہے۔ آج اس کے ہم کل اور جنازے منازے سارے معاملات یہ دیکھ رہے ہوتے، اور میں جو ہے وہ جب میں نے وہ آڈیو سنی تو ہنس کے کہہ رہی ہے کہ کسی کے اندر جرت ہے، کوئی مجھے اٹھا سکتا ہے، کوئی کچھ کر سکتا ہے۔ دیکھیں نا کہ بھائی کس طریقے سے وہ یہ سارے معاملات مطلب کس طریقے سے وہ بات کر رہی ہے، انتہائی افسوسناک یہ عمل ہے۔ جس تفتیشی افسر کا جو کردار ہے انتہائی مشکوک ہے، اور اس نے ہی تو صاف ظاہر پروٹوکول دیا ہے، اور اسی کے ہاتھ میں ہی قلم ہے، جب چاہے وہ قلم جو ہے وہ اس کو جدھر چاہے وہ گھماتا رہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی پوچھ گوچھ نہیں ہوگی۔ جناب آئی جی سندھ صاحب نے بہت بڑا احسان کیا ہمارے اوپر کہ ان لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ جتنے بھی جو لوگ اس کو پروٹوکول دے رہے تھے ان کو ڈسمس کر دیا ہے۔ سن صفر سے میں یہ سن رہا ہوں کہ ڈسمس کر دیا پھر دوبارہ بحال ہو جاتے ہیں، ڈسمس کر دیا پھر دوبارہ بحال ہو جاتے ہیں۔ کیا لوگ ہیں یار یہ، کہ کیوں کھلواڑ کر رہے ہو خدا کے بندو؟ ملک پاکستان میں کیوں ایسا کام کیا جا رہا ہے؟ سمجھ سے بالاتر ہے جناب۔ اصولاً ہوتا کیا کہ اس لیڈی پولیس کو جو ہے جو اس کو راستہ دکھا رہی تھی ان کو چاہیے تھا اس کو ہتھ کڑیاں لگاتی، اور یا تو اس کو پکڑ کے مطلب ہاتھ سے پکڑ کے اس کو سامنے لے جاتی۔ پیچھے ایک پولیس افسر جو ہے اس کو راستہ بتا رہے ہیں، ایسے نہیں ایسے، ایسے نہیں ایسے، اور اندر جس طریقے سے حاضری لگی ہے آپ کے سامنے۔ بڑا افسوس ہوا مجھے کہ اس کو گرفت میں نہیں لایا گیا، اور یہ شہزادیوں کی طرح جو ہے وہ وہاں پر گھومتی پھرتی رہی، اور یہ ملزمہ نہیں بلکہ کوئین تھی، اور یہ سندھ کے اندر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اور دیکھی ہیں زرداری صاحب کا سندھ ہے، اور وہاں پر جو ہے وہ بھٹو آج بھی جو ہے وہ جاگ رہا ہے اور زندہ ہے، اور آپ کے سامنے ہے۔ بڑا افسوس ہوا مجھے کہ کراچی کی یونیورسٹیوں میں ایون کہ اس کے رابطے اسلام آباد لاہور تک بھی مبینہ طور پر سننے کو ملے ہیں۔ خدا کا واسطہ ہے مہربانی کریں، کچھ ہمارے اوپر رحم کریں، اور اس سے ریلیٹڈ اور بھی کافی سارے شواہد آپ کے سامنے آئیں گے۔ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔